बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और रावलपिंडी का सियासी दर्जा हरारत काफ़ी बढ़ चुका है और बज़ाहिर जो नज़र आ रहा है वो हुकूमती इत्तेहाद ने बहुत बड़ा मैदान मार लिया है और उन्होंने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब को 2 साल की एक्सटेंशन दे दी है। 1 साल पहले ही, 1 साल अभी बाकी है लेकिन 2 साल की एक्सटेंशन दे दी गई। इस तरह 2027 तक अब उनका पहला टेन्योर 5 साल का मुकम्मल होगा। दूसरी तरफ जनाब इसका भी कानून साजी हुई, लेकिन इस दौरान जो मार कुटाई हुई वो भी मनाजर आ चुके हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान ने इस बात की तस्दीक कर दी है। उसके बारे में भी आपको आगाह करेंगे। तो पहली खबर मेरा ख्याल है यही लेते हैं। उसके बाद पहले कौमी असम्बली में ये सब कुछ हुआ और कौमी असम्बली में आनन फानन ये कानून साजी की गई। पिछला व्लॉग जरूर सुन लीजिएगा, मैं उसमें काफ़ी तफसीलात से आगाह कर चुका हूँ। उसके फ़ौरन बाद ये चला गया जनाब सेनेट में, क्योंकि कौमी असम्बली के बाद सेनेट का इजलास पैरेलल चल रहा था और वहां से भी इसको जल्दी जल्दी मंजूर करवाया गया। कौमी असम्बली में 9 मिनट में 6 बिल मंजूर करवाए गए और सेनेट में भी इसी तरीके से आनन फानन ये सारे का सारा काम किया गया। और वहां पर JUI ने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ शरीक हुई एहतजाज में और एहतजाज में हिस्सा लिया, क्योंकि JUI को भी इस बार इस कानून साजी में जमीयत उलमा इस्लाम को भी नहीं ऑन बोर्ड रखा गया और ना ही उनसे सलाह मशवरा किया गया, ना ही उनको ये बिल दिखाया गया और ना ही उनके साथ मामला तय किए गए, क्योंकि ये कानून साजी थी सिंपल मेजॉरिटी के साथ होनी थी, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के तहत। और जो पहले वारदात डाली जा रही थी वो आईनी तरमीम थी। आईनी तरमीम के अंदर ये सारी चीज़ों को कवर करने की कोशिश की गई थी, लेकिन उसमें कामयाबी हासिल नहीं हो सकी थी। अब एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के तहत एयर चीफ, नेवल चीफ, आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में जो है वो 5 साल का टेन्योर करके तौसी कर दी गई है। अलबत्ता चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जो है उनको इसमें शामिल नहीं किया गया और इस तरीके से अब इसके जो असरात होने हैं सेनेट से मंजूर हो गया जी। और सेनेट से मंजूर होने के बाद फिलफौर उसे भेजा गया सदर ममलिकत कायम मुकाम जनाब यूसुफ गिलानी साहब के पास, क्योंकि जरदारी साहब दुबई में हैं, उनका पाँव टूटा हुआ है और वो 4-6 हफ्ते के लिए दुबई में क़याम पजीर हैं। और दूसरी जानिब गिलानी साहब चेयरमैन सेनेट हैं, वो कायम मुकाम सदर हैं, लिहाजा उन्हें रखा हुआ था स्टैंड बाय पे कि जनाब हम आ रहे हैं बिल लेके और सुबह नहीं होनी चाहिए। लिहाजा ये बिल फौरी गिलानी साहब के साथ कायम मुकाम सदर से दस्तखत करवाए गए और उसकी वजह मैं आपको बता देता हूँ। उसकी वजह ये थी कि आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का सुप्रीम जुडिशल कमीशन का इजलास है और उस इजलास में अब इसके अकॉर्डिंगली आगे फिर फर्दर जो प्लान है उसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा। तो जो हमारे सामने खबर है जी वो है PTI के रुकने कौमी असम्बली शाहिद खटक साहब जो हैं उनकी गुफ्तगू भी सामने आ चुकी है। और चूंकि आपने देखा होगा कि एहतजाज जब हुआ कौमी असम्बली में, जब ये मंजूर करवाया जा रहा था, जबरदस्ती बिल ये कानून साजी की जा रही थी, 6 बिल मंजूर करवाए गए, तो उसमें उस वक्त एहतजाज शुरू हो गया था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया था और वहां पे अता तारड़ साहब आ गए थे और अपनी टीम के साथ, और वहां उन्होंने भी स्पीकर डाइस के सामने एहतजाज शुरू कर दिया था और उन्होंने भी नारेबाजी की। और शाहिद खटक साहब ने यह बताया है कि जी हम एहतजाज कर रहे थे और मगर अता तारड़ की जानिब की तरफ से गालियां दी गई और अता तारड़ की जानिब से गालियां देने पर लड़ाई शुरू हुई। इसके बाद याद नहीं किसको कितने थप्पड़ लगे। आज के बाद से PTI की मुख्तलिफ अपोजिशन नजर आएगी और अब हम हर रोज एहतजाज करेंगे। ईवान में मामूल की कार्रवाई आपको नजर नहीं आएगी। जब तक इमरान खान को रिहा नहीं किया जाता एहतजाज जारी रहेगा। इस असम्बली को अब मजीद नहीं चलने देंगे। इस असम्बली से पाकिस्तान के खिलाफ कानून साजी हो रही है, रातों रात कानून साजी के लिए बिल्स मंजूर करवाए जा रहे हैं। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से शाहिद खटक साहब ने कहा है कि जनाब ये सब कुछ हुआ और इसीलिए फिर मार कुटाई भी हुई और फिर सार्जेंट एट आर्म्स आए और उन्होंने मामला को संभाला, जो कि कौमी असम्बली पार्लियामेंट हाउस का एक अपनी पुलिस होती है, उसको सार्जेंट एट आर्म्स कहते हैं।
وہ آئے اور انہوں نے معاملات کو سنبھالنے کی کوشش کی، لیکن یہ سارجنٹ ایٹ آرمز اس رات پارلیمنٹ میں نہیں تھے جس رات پاکستان تحریک انصاف کے ارکان قومی اسمبلی کو نامعلوم افراد نے پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر ایک مڈ نائٹ آپریشن کر کے ان کو وہاں سے اغوا کیا، وہاں سے اٹھایا تھا، گرفتار کیا تھا۔ تو اس وقت یہ جو ہے نہیں موجود تھے جناب سارجنٹ ایٹ آرمز۔ تو یہ تو ہو گیا آئین اور قانون سازی سے متعلق معاملہ، لیکن ایک بات آپ کو بتا دوں کہ جی یہ جو ہوئی ہے جی ایکسٹینشن، اور اس ایکسٹینشن کا نقصان کیا ہوگا، یہ جو 5 سال مدت کر دی گئی ہے، اور اطلاع یہی ہے کہ اگلے 5 سال کا بھی پلان ہے، تو اس کے بعد نقصان کیا ہوگا؟ نقصان یہ ہوگا کہ جو فوجی افسران ہیں جو خواب لے کے آتے ہیں، ظاہر ہے جو فوج میں آتا ہے اس کا خواب یہی ہوتا ہے کہ وہ بڑے سے بڑے عہدے تک پہنچے، اور آخری سے آخری عہدے تک 4 سٹار 3 سٹار تک پہنچے اور ریٹائر ہو۔ لیکن اس اپوائنٹمنٹ کے بعد جو ترقیاں ہیں وہ اوپر جا کے رک جائیں گی، اور اب آرمی چیف اگلے 3 سال تک جنہوں نے بننا تھا، جو کور کمانڈرز، جو سینئر موسٹ کور کمانڈر تھے تو لائن میں کھڑے تھے، اور جنہوں نے اگلے سال نومبر میں ٹاپ 3 اور ٹاپ 4 میں آنا تھا، وہ اب ان کی باری نہیں آئے گی، اور لہٰذا ان کی باری بھی نہیں آئے گی، پھر اگلے سال والوں کی باری نہیں آئے گی، پھر ان کے اگلے سال والوں کی باری بھی نہیں آئے گی۔ تو اس طریقے سے اگلے 3 سال تک جو ہے وہ پروموشنز کا سلسلہ رک چکا ہے، اور آرمی چیف جہاں عاصم منیر صاحب اپنا عہدہ جاری و ساری رکھیں گے، اور اگر ان کو ایک ٹینیور اور دے دیا جاتا ہے اور 2032 تک ان کو جاری رکھا جاتا ہے، جو کہ اطلاعات موجود ہیں، تو پھر معاملہ جناب کہیں سے کہیں پہنچ جائے گا۔ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ جنرل ایوب خان صاحب کو سب سے پہلے اس وقت کے میجر جنرل سکندر مرزا جو گورنر جنرل تھے، صدر تھے، انہوں نے یہ پہلی بار انہوں نے ایکسٹینشن دی تھی جنرل ایوب خان صاحب کو، اور جو ہی جنرل ایوب خان صاحب کو ایکسٹینشن دی گئی، اور اس کے ٹھیک 1 سال بعد ہی 1957 میں ان کو ایکسٹینشن دی گئی، اور 58 میں ہی بلکہ اس سے کچھ ہی چند ہفتوں کے بعد ہی اس وقت یہ سکندر مرزا کی ڈائریکشن پہ، اس وقت کیونکہ وزیر اعظم کا آفس ایک پوسٹ آفس کے طور پہ کام کرتا تھا، وزیر اعظم کا آفس، اور ایک چٹ پہ لکھ کے بھیجی گئی تھی پرچی، سکندر مرزا صاحب نے چٹ پہ لکھ کے پرچی دی تھی، میر جعفر اور میر صادق کے سلسلہ نسب سے ہیں وہ، تو انہوں نے اس وقت کے سیکرٹری ہیں قدرت اللہ شہاب صاحب، انہوں نے بتایا، انہوں نے اپنی کتاب میں رپورٹ کیا کہ کاغذ کی پرچی پہ لکھا اور کہا کہ جناب یہ ایکسٹینشن کا آرڈر ہے، اور یہ ابھی ملک فیروز خانون پرائم منسٹر سے کہیں کہ اس کی سمری جاری کروائیں، اور نیچے کسی افسر کو نہیں دینا بلکہ سیدھا لے کے جائیں۔ تو وہ راتوں رات جنرل ایوب خان صاحب کی ایکسٹینشن دلوائی گئی تھی، اور پھر وہی جنرل ایوب خان صاحب تھے، انہوں نے آئین 1956 کا جو ہے وہ فارغ کر دیا تھا، پارلیمانی دستور تھا اس کو فارغ کیا، اور مارشل لا لگایا، اور سکندر مرزا کو بھی فارغ کیا، ملک بدر کیا، اور یہ سلسلہ وہاں سے شروع ہوا۔ پہلی ایکسٹینشن جنرل ایوب خان کو دی اس وقت کے صدر سکندر مرزا صاحب نے، میجر جنرل سکندر مرزا ریٹائرڈ، جو کہ پہلے گورنر جنرل بنے، اور اس کے بعد پھر صدر مملکت از خود بنے 1956 کے دستور کے تحت، اور پھر جس کا دستور کے تحت بنے اسی دستور کو پھر سبوٹاج کیا، اور دونوں نے مل کے، سکندر مرزا صاحب نے بھی اور ایوب خان صاحب نے بھی مل کر یہ سارا کچھ ہوا، یہ تاریخ ہے۔ اس کے بعد پھر جو ہے دوسری ایکسٹینٹ، پھر ایوب خان، جاہیہ خان کا مارشل لا، اور اس کے بعد ایوب خان، اس کے بعد ضیاء صاحب کا مارشل لا آیا جی۔ ضیاء صاحب جونیئر موسٹ آرمی چیف تھے، ان کو ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے نیچے سے اٹھا کر اوپر لگایا، اور انہوں نے پھر اس کے بعد جو ہوا وہ تاریخ کا حصہ، وہ انہی ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو ان کا تختہ الٹا اور انہی کو پھانسی پہ لٹکایا، اور پھر شریف خاندان نے ساتھ مل کے، سیاسی بیٹا روحانی باپ مل کر، میاں شریف اینڈ کمپنی نے وہ سارے کا سارا پھر ضیاء الحق صاحب کا دور پورا کیا، اور ان کا اختتام ہوا 17 اگست 1988 کو ایک ہولناک حادثے کی صورت میں۔ پھر آتے ہیں جی جنرل مشرف صاحب۔ جنرل مشرف صاحب کو بھی یہ کریڈٹ بھی میاں صاحب کے کھاتے میں جاتا ہے کہ آرمی چیف جنرل جہانگیر کرامت صاحب کو استعفیٰ لیا نواز شریف صاحب نے، کیونکہ انہوں نے نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی تجویز دی تھی کہ ایک نیشنل سیکورٹی کمیٹی ہونی چاہیے،
جو کہ معاملات کو دیکھا کرے اور جو امپورٹنٹ ایشوز ہیں وہ آیا کریں. تو نواز شریف صاحب نے اس کو سیاست میں مداخلت تصور کیا. جنرل جہانگیر کرامت سے استعفیٰ لیا اور جنرل پرویز مشرف صاحب کو 2 ٹوپیاں پہنا دی اور ان کو چیئرمین جوائنٹ آف اسٹاف کمیٹی بھی اور آرمی چیف دونوں عہدے ان کو دے دیے. پھر انہی پرویز مشرف صاحب کو جب وہ سری لنکا سے آ رہے تھے جی، ان کا پھر طیارہ ان کو لینڈنگ سے روکا گیا. طیارہ ہائی جیکنگ میں جنرل مشرف صاحب کا طیارہ وہ پھر واقعہ ہمارے سامنے ہے جی. نواز شریف صاحب کو سزا ہوئی، پھر اس کے بعد ڈیل ہوئی اور اس کے چلے گئے. تو پھر پرویز مشرف صاحب 9 سال اور وہ بھی کھاتا میاں صاحب کے کھاتے میں لکھے جائیں گے جی پرویز مشرف صاحب کے ساتھ. تو یہ تو اس کے بعد پھر کیانی صاحب کو ایک ایکسٹینشن دی پاکستان پیپلز پارٹی زرداری صاحب نے، اور وہ ایکسٹینشن جو ہے وہ اس معاہدے کے تحت تھی کہ پیپلز پارٹی اپنے 5 سال پورے کرے گی. لہٰذا پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے 5 سال پورے کیے اور کیانی صاحب کو ایک ایکسٹینشن ملی 6 سال. اور اس طریقے سے اس کے بعد پھر اگلی ایکسٹینشن جنرل باجوہ کی تھی، اور جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن جب سپریم کورٹ میں چیلنج ہوئی اور اس کے بعد پھر ایک ڈیل ہوئی، اور وہ ڈیل جو ہے بظاہر تو وہ قانون سازی سب نے مل کر کی، اور پیپلز پارٹی نے اور جناب مسلم لیگ نواز نے اور پی ٹی آئی نے سب نے مل کر وہ قانون پاس کیا جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کا. لیکن در حقیقت وہ ایک خفیہ معاہدہ تھا مسلم لیگ نواز کے درمیان، شریف فیملی کے درمیان، اور وہ معاہدہ کروانے میں ملک احمد خان صاحب اور محمد زبیر صاحب اور رانا تنویر صاحب اور خواجہ صاحب اور یہ سارے کے سارے موجود تھے. اور اس ایکسٹینشن کے بعد معاہدے کے تحت رجیم چینج آپریشن ہوا، عمران خان صاحب کا تختہ الٹا گیا، اور وہ اس نتیجے پہ وہ ایکسٹینشن جو ہے وہ یہاں پر اختتام پذیر ہوئی. اور اب جو ایک اور ایکسٹینشن دی گئی ہے جی، یہ ایکسٹینشن تمام سروسز چیف کو ٹینیور بڑھا کر دی گئی ہے. اور اب کی بار جو معاہدہ جو پاکستان تحریک انصاف اور دیگر جو ہیں وہ کلیم یہ کر رہے ہیں کہ یہ جو معاہدہ ہے وہ یہی ہے کہ جناب مائنس عمران خان جاری رہے گا جعلی نظام. یہ معاہدہ ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس پہ کتنی صداقت ہے، کیونکہ ایک باری مریم صاحبہ کو ملے گی، ایک باری بلاول صاحب کو ملے گی، اور اس کے بعد پھر درمیان میں ایک سیاسی پارٹی تشکیل دی جائے گی، اور سیاسی پارٹی پھر آگے ریپلیس کرے گی اگلے 10 سال کے بعد. تو یہ بہرحال یہ معاملات جو ہیں وہ اسی طریقے سے چل رہے ہیں. اب آگے ہیں جی اگلی خبر جو ہے وہ ہے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس مونی بختر صاحب، یعنی کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس مونی بختر صاحب سے اختلافات شروع ہو گئے ہیں یحییٰ آفریدی صاحب کے، چیف جسٹس آف پاکستان کے. اختلافات کی خبریں آنا شروع ہو گئی ہیں، کیونکہ جمعرات کو ہر جمعرات کو کہتے ہیں ہر جمعرات کو جی جوڈیشل ججز کمیٹی کا اجلاس ہوتا ہے، جس میں بینچ تشکیل پائے جاتے ہیں اور ساتھ ہی جو امپورٹنٹ کیسز ہیں وہ ریفر کیے جاتے ہیں. تو جمعرات کو جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس مونی بختر صاحب نے جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب سے یہ کہا کہ معمول کے مطابق آفیشلی کہ جناب اس پہ آج میٹنگ ہونی چاہیے، اور میٹنگ وہ نہیں بلائی گئی. تو میٹنگ اس لیے کال کی جا رہی تھی ججز کمیٹی کی تاکہ یہ 26ویں غیر آئینی ترامیم کے خلاف جو درخواستیں آئی ہیں ان کو فل کورٹ کے سامنے فکس کیا جا سکے اور ان کی ہیئرنگ کی جا سکے. لیکن وہ کمیٹی کا اجلاس نہیں ہو سکا، اور مبینہ طور پر یہ رپورٹ بھی کیا ہے، کورٹ رپورٹرز ہیں حسنات ملک صاحب ڈان کے بہت اچھے اور مطیع اللہ جان دونوں نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ جمعرات کی وہ جو میٹنگ ہے وہ نہیں ہو سکی ججز کمیٹی کی. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے وہ میٹنگ کال نہیں کی، اور اس کے بعد پھر جسٹس مونی بختر صاحب اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اپنے چیمبر میں وہ میٹنگ کال کی، کیونکہ جو میجورٹی ہے میجورٹی کا فیصلہ انہوں نے یہ کیا کہ یہ کیس فکس کیا جائے، اور رجسٹرار سپریم کورٹ کو یہ ہدایت کی کہ جو ججز کمیٹی کے منٹس ہیں یہ ویب سائٹ پہ آویزاں کیے جائیں، ویب سائٹ پہ جاری کر دیے جائیں. لیکن وہ بھی نہیں ہو سکا، اور اس طریقے سے یہ 4 نومبر کو وہ آج یعنی کہ جو دن گزر گیا ہے منڈے کا، اس دن یہ بینچ فکس ہونا تھا، یہ کیس فکس ہونا تھا. جمعرات کو یہ ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ اس کو فل کورٹ کے سامنے 26ویں غیر آئینی ترمیم کو جو چیلنج کرنے کی درخواستیں ہیں ہائی کورٹس میں بھی آئی، ہائی کورٹس میں مختلف فائل ہوئی، جبکہ سپریم کورٹ میں بھی متعدد درخواستیں آ چکی ہیں، لیکن ان کو نہیں پٹ اپ کیا گیا اور نہ ہی ان کو فکس کیا گیا، اور نہ ہی رجسٹرار سپریم کورٹ نے ویب سائٹ پہ وہ
मिनट्स जारी किए जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, जजेस कमेटी के जो 2 अहम रुकन हैं, उनकी हिदायत पर। इस तरीके से ये इख्तिलाफात जो हैं अब सामने आ चुके हैं और वो जो कॉस्मेटिक्स मेजर्स लिए जा रहे थे, वो कॉस्मेटिक्स मेजर्स जो हैं वो अब ज़ाइल होते हुए नज़र आ रहे हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब जो हैं, वो अपने उसूली मौक़िफ़ पर कायम हैं। तो इसके साथ-साथ जी अब जब ये रातों-रात कानून साज़ी हो गई है और कानून साज़ी होने के बाद ये सारी जो कानून साज़ी हुई है जी, इसके बाद सदर ममलिकत ने दस्तखत भी कर दिए और आज अलसुबह इस बारे में जो है वो गज़ट नोटिफ़िकेशन भी जारी हो जाएगा और ये कानून बन जाएँगे सारे के सारे। और फिर सबसे पहले सुप्रीम जुडिशल जो कमेटी है, कमीशन है, जो अब सुप्रीम जुडिशल कमीशन ही कहना चाहिए, जो नए कानून के तहत बनाया गया है, उसमें अब उसका आज पहला इजलास है, जिसमें ये जो 26वीं गैर आईनी तरमीम और जो कल कानून साजी हुई है, उसके अकॉर्डिंगली आगे मामलात को बढ़ाया जाएगा। और उसमें आपको मालूम है कि आज के इजलास में पता चल जाएगा कि चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब किस तरफ जाते हैं। वो अपने ऑनरेबल जजेस के साथ जाते हैं या फिर हुकूमती साइड की तरफ जाते हैं और क्या फैसला लेते हैं, क्योंकि जजेस की तादाद बढ़ा दी गई है और जजेस की तादाद बढ़ाने के बाद आज उसमें मजीद जो जज हैं वो शामिल करने की कोशिश की जाएगी। 17 से बढ़ाकर 34 कर दी गई है ताकि जो मेजॉरिटी है सुप्रीम कोर्ट में, उस मेजॉरिटी को मिनॉरिटी में तब्दील किया जाए और अपनी पसंद के, अपने लाइक माइंडेड जजेस को अपॉइंट करके। तो उसके लिए और फिर दूसरा ये कि आज कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच जो है वो भी आईनी बेंच का भी फैसला होना है और आईनी बेंच की सरबराही किसको दी जाएगी, ये भी एक अहम नुक्ता है। क्या चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब हुकूमती नुक्ता नज़र के साथ जाते हैं या फिर सीनियर मोस्ट जज साहिबान और जो अंदर से जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब की आवाज़ के साथ अपनी आवाज़ को मिलाते हैं, वो आज पता चल जाएगा कि ये इख्तलाफात की नौइयत क्या है। जबकि जी एक और जो मामला है और वो है जो हमारे सामने आया है, वो है जनाब इमरान खान साहब की सेहत से मुताल्लिक चीज़ें जो हैं वो सामने आ चुकी हैं और डॉक्टर आसिम यूसुफ साहब का जो स्टेटमेंट है वो आ गया है जी। बज़ुबान इंग्लिश उन्होंने अपना एक स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाया है और हेल्थ बुलेटिन कह लें आप इमरान खान साहब का, उसमें उसमें काफ़ी चीज़ें मौजूद हैं जी बताने के लिए और गौर करने के लिए। मैं आपको सुनवाई देता हूं और उसके बाद इसमें जो खास बात है वो मैं आपको पॉइंट आउट करूंगा। पहले जरा आप सुन लीजिए ताकि रिकॉर्ड पे आ जाए कि डॉक्टर आसिम यूसुफ साहब इमरान खान साहब का तिब्बी मुआयना करने के बाद उन्होंने क्या बुलेटिन जारी किया है। I was fortunate to be able to see Prime Minister Imran Khan today, Monday the 4th of November 2024, in Adiala Jail in Rawalpindi. It is almost exactly 10 weeks since I was last given permission to see him. When I met Khan Saab this morning, he appeared to be in his usual high spirits. His only complaints were of ringing in the ears, which medically is known as tinnitus, which he has had for several months now, and for which he's on treatment, as well as some ongoing numbness in a small part of his left foot. This is a residual of the injury he sustained when there was an attempt on his life in November 2022 and he received bullet injuries to his left leg. On examination today, he looked very well. He was freshly shaven and had good skin color. His heart rate was 50 beats per minute. His blood pressure was 110/70 and his oxygen saturation. अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ तक उन्होंने जो बात की है, एक तो उन्होंने कहा है कि उनके कानों में जो घंटियां बजती हैं वो उन्होंने शिकायत की और ये पहले से सिलसिला चला आ रहा है, ट्रीटमेंट की ज़रूरत थी। दूसरा, जब उन पे कातिलाना हमला हुआ, बाईं टांग पे जो गोलियां लगी थी वहां पे उस इंजरी में भी अपसेट की उन्होंने शिकायत की और उन्होंने कहा, और आगे सुनिए जी कि अगली वो बातें हैं वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं और वो मैं ज़रा पहले सुन लें फिर मैं आपको बताता हूँ। Room air was 98%. As I have said before, his vital signs reflect very good general health and are in keeping with his rigorous exercise regime over the course of his life. I listened to his chest and his heart sounds and they were also normal. I did feel today that his muscle tone
was somewhat reduced as compared to earlier examinations. This is likely to be because of recent curtailment of opportunities for exercise, which have now thankfully been restored. I am confident that this will improve rapidly if he is allowed to continue to exercise in the manner to which he is accustomed, and there should be no long-term consequences as a result of this. I was accompanied today by a team of doctors from the Pakistan Institute of Medical Sciences, or PIMS, in Islamabad. This team included an ENT, or ear, nose and throat consultant, who advised medication to help with the ringing in Khan Saab's ears. I concurred with his opinion, and we have made a recommendation for a change in medication accordingly. I have also suggested that he take a tablet of calcium and vitamin D once daily in order to make up for any deficiencies associated with lack of adequate exposure to sunlight and fresh air. Some blood samples were taken and sent to PIMS for analysis. The results of these are now available and have shown no abnormalities apart from a slight elevation in his cholesterol. Khan Saab is known to have a high cholesterol level and is already on medication for this. I will be making some recommendations shortly to try and improve his cholesterol level further. It is very important that Khan Saab's own doctors from Shaukat Khanum, myself and Dr. Faisal Sultan be given regular access to see him so that we can keep abreast of his medical condition. I'm sure that we both look forward to seeing Khan Saab at regular intervals in the future. Thank you. अब उन्होंने 2-3 बातें की हैं. एक तो उन्होंने कहा है कि जो बाएं टांग है उसका मैंने आपको बता दिया, और दूसरा वो हौसला उनका बुलंद है, लेकिन उनके मसल्स का मामला था, वो मसल्स कमज़ोर हुए हुए हैं, गोश्त कम हुआ है, और उसकी वजह उन्होंने बता दी कि उनको जो पिछले दिनों उन पे तशद्दुद किया गया, अपनी मेडिकल ज़ुबान में बता रहे थे, उनको महदूद किया गया और उन पे जो सख्तियाँ की गई उसके नतीजे में ये हुआ. और फिर उनकी डेफिशिएंसीज उनकी बॉडी में बहुत हैं. विटामिन डी उन्होंने सजेस्ट किया है और उसकी वजह ये बताई कि उनको रोशनी नहीं मिली, उनको ताज़ा हवा नहीं मिली. सूरज की रोशनी से उनको दूर रखा गया, ताज़ा हवा से दूर रखा गया. ये वही है जब उनको कैद तन्हाई में रखा गया 3 हफ्ते के लिए, और ख़ास तौर पे बिजली बंद, सब कुछ बंद, और उनको बाहर नहीं निकलने दिया गया. 1 हफ्ता तक बिल्कुल नहीं निकलने दिया. 10 दिन के बाद उनको सिर्फ उस कॉरिडोर में, वो भी हवादार नहीं है, जो कॉरिडोर है उसमें उनको सिर्फ वॉक की इजाज़त दी गई थी, और वो 1.5 घंटे के लिए 24 घंटों में से निकाला जाता था. और फिर इसकी वजह से वो कहते हैं डेफिशिएंसीज जो हैं वो बढ़ गई हैं, और उनको हमने दिया है टेबलेट्स सजेस्ट किए हैं विटामिन डी की और दीगर. तो ये सूरत हाल है. इस तरह से डॉक्टर आसिम यूसुफ साहब ने बड़े तहम्मुल से, बड़े अच्छे अंदाज में वो सारी बातें कन्वे कर दी जो कि इमरान खान साहब को दरपेश थी, क्योंकि आमतौर पर क्योंकि उन्होंने स्टार्ट जहाँ से किया कि वो बहुत अच्छी हालत में थे, बहुत थे, हौसले उनके बुलंद थे, ये बिल्कुल बात दुरुस्त है. लेकिन साथ साथ उन्होंने सारी बातों को उन्होंने कन्वे कर दिया है, और बाजुबान इंग्लिश, ताकि इंटरनेशनल जो मीडिया है उन तक भी ये बात अच्छी तरह से पहुंच सके. तो यह है सूरत हाल जनाब. बाकी बातें इंशाल्लाह अगले व्लॉग में. इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफिज़.